हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरा जो आज का अफसाना या आर्टिकल है, मज़हब नहीं सिखाता। चलिए चलते हैं आर्टिकल की तरफ। स्टेज से उतरकर स्टेफन मजमे में मदाहों से दाद वसूल कर ही रहा था कि इसका सामना जमील से हुआ। जमील की आंखों में नदामत के आंसू थे। गाड़ी एक स्पीड ब्रेकर से गुजरी और पिछली नशिस्त पर बैठे जमील और स्टेफन का सर गाड़ी की छत से जा टकराया। जमील चीख उठा, सर देख के गाड़ी चलाए ना। ड्राइवर की सीट पर बरजबान स्कूल का प्रिंसिपल अकबी शीशे में देखकर बोला, सॉरी बेटा। स्टेफन सर पे हाथ मलता रहा मगर मुंह से आ तक न की। स्कूल के प्रिंसिपल नसीम, आदिल और दो तलबा, जमील और स्टेफन का ये काफिला एक मुकामी स्कूल की तरफ रवा दवा था, जहाँ तहसील की सतह पर नात ख्वानी के मुकाबले का इनेकाद किया गया था। मुकाबले में आला कारकर्दगी दिखाने वालों का मुकाबला जिली सतह पर होना था। जमील इलाके के बहुत बड़े जिम्मेदार की इकलौती औलाद था, जिसको तहजीब छू कर भी ना गुजरी थी। स्कूल में इसके रब से तलबा को दरकिनार उस्ताजा तक कांपते। वो भारी जिसामत का मालिक था। इसके बरक्स इसके हम जमायत स्टेफन मसीह का ताल्लुक एक गरीब घराने से था। वो नहायत कमज़ोर जिस्म का मालिक था। स्टेफन गिरजाघर में सर्विस के दौरान दुआया कलमात पढ़ा करता था। इसके स्कूल फीस इस सूरत में माफ़ की गई थी कि वो प्रिंसिपल साहब के कामों में इनका हाथ बटा दिया करे। जमील मुकाबले में स्कूल की नुमाइंदगी कर रहा था। स्टेफन इसका साजो सामान संभालने साथ आया था। मंजिल पर पहुंचकर गाड़ी रुकी। जसीम लड़का हाथ में चिप्स का पैकेट लिए गाड़ी से उतरा। प्रिंसिपल साहिब भी इसके साथ हो लिए। वो इसको मुकाबले से मुतल्लिक हदायत देते जा रहे थे। लड़के ने तवज्जो चिप्स के पैकेट पर मरकूज रखी और सर को जुम्बिश देता रहा। स्टेफन अपने हम जमायत का साजो सामान पकड़े इन दोनों अशखास का ताक़ुब कर रहा था। ये तीनों मुकर्रर हाल में पहुंच गए और अपनी नशिस्तें संभाल ली। मुकाबले का आगाज़ तलावत कलाम पाक से किया गया। फिर मुकाबले का बाकायदा आगाज़ हुआ। तहसील भर के स्कूल मुकाबले में शिरकत के लिए आए थे। हर नात ख्वाह की आवाज़ बेमिसाल थी। इसी असना में जमील, नसीम, आदिल के कान में सरगोशी की, सर मुझे बाथरूम आया है। नसीम ने गुस्से से लड़के को घूरा, सर इसमें मेरी क्या गलती है। जमील बदअखलाकी से बोला। प्रिंसिपल परेशानी के मारे हकलाते हुए बोला, नहीं नहीं बेटा, कोई मसला नहीं, अब जाओ बाथरूम। मोटा जमील उजलत में कुर्सी से उठा, चिप्स स्टेफन को थमाए और बाथरूम की तरफ भागा। नसीम अपना सर पकड़कर बैठ गया। खामोश बैठा स्टेफन अपने बड़े की परेशानी को महसूस कर सकता था। इधर नात ख्वाह स्टेज पर आते जा रहे थे। इतने में जमील का नाम पुकारा गया। प्रिंसिपल नसीम ने इधर उधर नजर दौड़ाई। इर्द गिर्द जमील का नामो निशान ना था। दांत पीसते हुए वह स्टेज पर गया और मुंतजमी से दरख्वास्त की कि थोड़ा वक्त दिया जाए। वक्त की किल्लत के बाद ऐसा मुमकिन ना था। प्रिंसिपल कफ मिलते स्टेफन के पास आया और इसे जमील को ढूंढने का कहा। ईसाई लड़का दौड़ते दौड़ते बाथरूम की तरफ गया। जमील वहाँ नहीं था। इसने वापस आकर प्रिंसिपल को सूरत हाल से आगाह किया। प्रिंसिपल की परेशानी में मजीद इजाफा हो गया। इसने अंगुश दांतों में दबा ली और सोच पे पड़ गया। ऐसे में स्टेज से मुतनबा किया गया कि अगर जमील ना आया तो स्कूल को मुकाबले से खारिज समझा जाएगा। नसीम आदिल के पैरों तले जमीन निकल गई। इसने स्टेफन से पूछा कि स्टेफन तुम्हें नात आती है। स्टेफन बौखला कर बोला, जी जी सर। ठीक है जाओ पढ़ो नात। सर मैं? स्टेफन ने हैरानी के आलम में पूछा। हाँ जी तुम, प्रिंसिपल ने करीबन चीखते हुए कहा। स्टेफन ने कदम स्टेज की तरफ तेजी से बढ़ाए। वो स्टेज पर पहुंचा, माइक दुरुस्त किया और नात पढ़ना शुरू की। हॉल में नात की आवाज़ के अलावा मुकम्मल सकूत तारी रहा। स्टेफन की खुशलहानी में खोकर चंद हाजिरीन की आंखों से आंसू जारी हो गए। नात खत्म होते ही सब बेख्तियार जज़ाकल्लाह पुकार उठे। स्टेफन स्टेज से उतरकर खरामा अपनी कुर्सी की तरफ चल दिया। कई निगाहें इसका ताक़ुब कर रही थी, लेकिन स्टेफन झुकी निगाहों के साथ चलता रहा। जब वो अपनी नशिस्त पर पहुंचा तो प्रिंसिपल ने इसको थपकी दी। प्रिंसिपल के हमरा जमील खड़ा था। इसकी आंखों से अंगारे बरस रहे थे। तूने नात क्यों पढ़ी? जमील ने गुस्सीले लहजे में पूछा। स्टेफन बिल्कुल गुंग हो गया। मैं पूछता हूँ चूड़े, तेरी औकात कैसे हुई नात पढ़ने की? ये गर्मा गर्मी देखकर नसीम ने मुदाखलत की और लड़कों को एक कोने में ले गया। इसने जमील को ठंडा करने की हतल मकतूर कोशिश की, मगर जमील किसी तौर पर चुप करने वाला ना था। यहाँ डर के मारे लागर स्टेफन के आंसू झलक पड़े। जमील मुतवातिर तंबिया किए जा रहा था, मैं अपने अब्बा को बताऊंगा, चूड़े तू पछताएगा, चूड़े तू पछताएगा। स्टेफन सर झुकाए सब सुनता रहा। आने वाले चंद दिन मजलूम स्टेफन पर बहुत भारी थे। जमील के बाप की तरफ से स्टेफन के खानदान को कत्ल की धमकियां मसूल हुई। नौबत यहाँ तक आ पहुंची कि ईसाइयों को खबरदार किया गया, इनकी बस्ती को आग लगा दी जाएगी। स्टेफन बेचारे की तशवीश दुगनी हो गई। बरादरी के कई लोगों ने इसके खानदान का बाइकआउट भी किया। मुकामी पुलिस इस मामले में खामोश तमाशाई साबित हुई। चूँकि जमील के वालिद के एक इशारे पर पुलिस के अफसरान तब्दील होते रहते थे, स्टेफन कई रोज स्कूल से गैर हाजिर रहा। इसने घर से निकलना तर्क कर दिया था। एक दिन दफ्तरी औकात के बाद स्कूल का चपरासी इसको स्कूल बुलाने आया। नहीं, स्टेफन मुंह पर कपड़ा डाले लोगों की नजरों से छुपते छुपाते प्रिंसिपल के दफ्तर पहुंचा। वो प्रिंसिपल की मेज के सामने रखी कुर्सी पर बैठ गया। दोनों के माबैन कोई गुफ्तगू न हो रही थी। भला आखिर नसीम ने बात शुरू की। मुसन्निफीन के फैसले के मुताबिक
اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ میں نے تمہارا معاملہ اس کے سامنے رکھا ہے، تم بطور اسٹیفن مسیح مقابلے میں شرکت کر سکتے ہو، مگر میں تمہارے ساتھ نہ جا سکوں گا۔ کچھ لمحوں کے لیے سناٹا چھا گیا۔ پرنسپل نسیم عادل نے دوبارہ بات شروع کی، مقابلے میں حصہ لینا یا نہ لینا تم پر منحصر ہے، یہ تمہارا ذاتی فیصلہ ہوگا، اسکول کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے پرنسپل نے دونوں کونیاں میز پر جما دی اور دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ معصوم اسٹیفن کرسی سے اٹھا اور دروازے سے رخصت ہو گیا۔ اتوار کے دن گرجا گھر میں سروس کے بعد اسٹیفن بڑے پادری سے ملنے آیا۔ اس نے سارا معاملہ پادری کے سامنے رکھا اور پوچھا کہ آیا موجودہ حالات میں اس کو اس مقابلے میں حصہ لینا چاہیے یا نہیں۔ پادری نے اس کا معاملہ غور سے سنا۔ ایک گہری سانس لینے کے بعد وہ اسٹیفن سے مخاطب ہوا۔ مائی سن، نعت بنیادی طور پر تعریف ہے، اور اگر تعریف میں جھوٹ کا عنصر نہ ہو تو اس میں کوئی مضائقہ نہیں۔ یاد رکھنا، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم برحق ہو تو تمہاری کامیابی یقینی ہوگی۔ مجھے امید ہے کہ تم صحیح فیصلہ کرو گے۔ اسٹیفن نے پادری کا شکریہ ادا کیا، بغل گیر ہوا اور رخصت ہو گیا۔ ذیلی مقابلے کا دن آن پہنچا۔ اسٹیفن اپنے دوست کے ہمراہ چہرے پر نقاب اوڑھے تقریب کے وقت مقررہ سے 2 گھنٹے پہلے پہنچ گیا، کیونکہ خبر پھیلی تھی کہ جمیل، اس کا باپ اور ہتھیاروں سے لیے گنڈے تقریب میں موجود ہوں گے۔ ان کے ارادے کسی طور پر نیک نہ ہونے تھے۔ اسٹیفن ہال میں ایک خاموش گوشے میں جا کر بیٹھ گیا۔ خدا خدا کر کے مقابلہ شروع ہوا۔ تمام نعت خواں خوش نما تھے، مگر اسٹیفن کی توجہ کہیں اور تھی۔ اس کو ڈر تھا کہ جمیل اور گنڈے ہال پر دھاوا بول دیں گے۔ ایسے میں اس نے بغل میں بیٹھے لوگوں کو خسر پسر کرتے سنا کہ ہال میں باہر ڈنڈوں اور ہاکیوں سے لیے گنڈے کھڑے ہیں۔ اسٹیفن کے کانوں پر جیسے سوئیاں چبھنی شروع ہو گئیں۔ کچھ ہی دیر میں اسٹیفن کا نام اسٹیج پر پکارا گیا۔ وہ ڈگ بڑھتے ہوئے اسٹیج کی طرف بڑھا۔ لوگوں کی تیکھی نظریں اس کی غمازی کر رہی تھیں، جیسے وہ کوئی گناہ کر رہا ہو۔ اسٹیفن کے اسٹیج پر پہنچتے ہی ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ ہال کے پنکھوں کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔ اسٹیفن نے نعت پڑھنا شروع کی۔ اگلی نشستوں پر بیٹھے لوگ آخری اشعار سنتے رو پڑے۔ نعت ختم کرنے کے بعد اسٹیفن نے مصنف پر ایک نظر ڈالی اور اسٹیج کے پاس ایک کرسی پر سر جھکائے بیٹھ گیا۔ اگلے نعت خواں کی آمد تک ہال کے اگلی سیٹوں پر بیٹھے لوگوں کی سسکیاں سنی جا سکتی تھیں۔ 2.5 گھنٹے بعد مقابلہ اختتام کو پہنچا۔ ابھی نتائج کے مرتب ہونے میں کچھ وقت باقی تھا۔ ایسے میں ایک بھگدڑ مچی اور ڈنڈا بردار گنڈے ہال میں آن وارد ہوئے۔ نحیف و نزار اسٹیفن اب پرسکون تھا۔ مصنف نتائج کی فائل پکڑے اسٹیج پر آیا۔ وہ صوبے کا نامی گرامی عالم تھا۔ اس کی عمر 60 سے زیادہ ہرگز نہ رہی ہوگی۔ میانہ قد اور اس کی سفید داڑھی اس کی شخصیت رب و جلال ادا کر رہی تھی۔ وہ موجودہ صورتحال سے آشنا تھا۔ حاضرین پر ایک سرسری نگاہ ڈال کر اس نے اپنا چشمہ اتارا اور بولنا شروع ہوا۔ اسلام سلامتی کا دین ہے۔ دین میں، عبادات میں، عقائد میں جہاد ہے، سب کچھ ہے، مگر دین کی ابتدا رحمان اور رحیم سے ہوتی ہے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوتی ہے۔ یہاں پر پتھر کھا کر بھی دعا دی جاتی ہے۔ ہم میں آخر برداشت کا مادہ کیوں نہیں رہا؟ مصنف کی آواز بھر آئی۔ اگر کوئی غیر مسلم ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کرے تو اس سے زیادہ باعث فخر کیا بات ہو سکتی ہے؟ ہمیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کا حکم ہے، ہم سے تو بونڈی سی نکالی بھی نہیں ہوتی۔ ہال سے سسکیوں کی آوازیں بلند ہو رہی تھیں۔ مصنف نے آنکھیں پونچھی، چشمہ لگایا اور دوبارہ بولنا شروع ہوئے۔ من حیث القوم، ہم میں بہتری کی بہت گنجائش ہے، خدارا دین کو بدنام نہ کریں۔ وقت کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے اب میں نتائج کا اعلان کرنا چاہوں گا۔ تیسری پوزیشن فالکن اسکول کے دانش علی نے حاصل کی ہے۔ ہال میں جزاک اللہ کی آوازیں بلند ہوئیں۔ مصنف پھر گویا ہوئے۔ دوسری پوزیشن آرمی پبلک اسکول سے زاہد اقبال۔ حاضرین سے جزاک اللہ کی گونج بلند ہوئی۔ مصنف نے چشمہ اتارا اور کہا، اقبال کا ایک مصرع ہے کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا۔ مصنف نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اس نے مقابلے کا پہلا انعام جاتا ہے غزالی اسکول کے اسٹیفن مسیح کو۔ ہال میں ہر زبان سے جزاک اللہ جاری تھا۔ اسٹیفن نے نم آنکھوں کے ساتھ مصنف سے سرٹیفکیٹ لیا۔ بزرگ عالم نے اس کو تھپکی دی۔ اسٹیج سے اتر کر اسٹیفن مجمع میں مداحوں سے داد وصول کر ہی رہا تھا کہ اس کا سامنا جمیل سے ہوا۔ جمیل کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو تھے۔ اس کے والد اور اس کے ہمراہ سب گنڈے شرمسار تھے۔ جمیل نے اسٹیفن کو گلے لگایا اور سب گنڈوں کے ہتھیار زمین پر گر پڑے۔ آرٹیکل یا ناول جلدی پیش کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔